अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हफीज़ हैदर है और मैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। आज मैं आप लोगों के साथ जो है दिसंबर के बारे में डिस्कस करने जा रहा हूँ। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि दिसंबर 2020 जो है गुजरने के लिए जो है सिर्फ और सिर्फ कुछ घंटे बाकी हैं। गुजर रहा है 2020 जो है किसी भी इंसान के लिए जो है इतना अच्छा नहीं गुजरा। किसी ने जो है कारोबार खो दिए, किसी ने जो है इस साल में जॉब को खो दिए, किसी ने जो है अपने प्यारे से जो है दूरी इख्तियार कर ली है इस साल की वजह से, किसी का प्यारा रूठ गया। बहुत सारे लोगों ने जो है इस साल में मुश्किलात को फेस किया। कुछ लोगों ने जो है जिस्मानी और बहुत सारे लोगों ने जो है ज़हनी मुश्किलात को जो है फेस किया। हर शख्स ने जो है 2020 बहुत मुश्किल से गुजारा है, अल्लाह अल्लाह करके गुजारा है कि काश ये गुजर जाए। ये जो कोरोना वायरस की बला आई हुई है, वबा आई हुई है, ये टल जाए। और बहुत सारे लोगों ने जो है SOPs के ऊपर बहुत अमल किया और उसके बहुत अच्छे नताइज आए हैं। लेकिन 2020 के अंदर जो है बहुत सारे लोगों ने जो है बहुत सारी प्रॉब्लम्स को फेस किया और इन प्रॉब्लम्स की वजह से जो है लोग अभी भी डिस्टर्ब हैं, डर रहे हैं 2021 कैसा होगा। कारोबार चलेंगे कि नहीं चलेंगे, स्कूल ओपन होंगे या नहीं होंगे, क्या होगा, बीमारी का इलाज होगा या नहीं होगा, कैसे गुजरेगा 2021, क्या करेंगे, कुछ समझ में नहीं आ रहे। और जिन लोगों ने जो है वो ट्रॉमेटिक इवेंट से गुजरे हैं, कोई ना कोई उनकी लाइफ में ट्रॉमेटिक इवेंट हुआ है कोरोना वायरस की वजह से 2020 के अंदर, वो इससे भी ज्यादा परेशान है। बहुत सारे लोग जो है ना उम्मीदी की तरफ चलेंगे, बहुत सारे लोग जो है डिप्रेशन की तरफ चलेंगे, बहुत सारे लोग जो है स्ट्रेस और एंजाइटी के अंदर मुब्तला है। तो 2020 ने ओवरऑल अगर मैं निचोड़ निकालूं तो बहुत सारी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स को जो है सामने रखा है। फिजिकली प्रॉब्लम्स तो थी लेकिन साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम जो है वो भी बहुत सारी आई हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि 2020 दिसंबर की आज जो है आखिरी रात चल रही है और कभी भी किसी भी टाइम जो है दिसंबर खत्म हो जाएगा, 2021 आ जाएगा। तो जो लोग ज़हनी तौर पर जो है परेशान हैं, अगर वो परेशानी को लेकर जो है परेशान होते रहेंगे कि 20 ऐसा गुजरा है, 21 कैसा होगा, 21 में हम क्या करेंगे, परेशानी उनकी जायज़ है। लेकिन हमें नए साल में अपने एहसास जज्बात को जो है मुनासिब रखते हुए, पॉजिटिव वे में रखते हुए सोचना चाहिए कि अच्छा होगा, बहुत अच्छा होगा। अल्लाह ताला इस वबा से जो है लाजमी निजात दिलाएगा। लाजमी जो है इस बीमारी की वैक्सीनेशन जो है इंट्रोड्यूस होगी और अल्लाह ताला पे यकीन रखें, ना उम्मीदी से बाहर निकलें, बाहर रहें और अपनी सोचों को बेहतर करें। SOPs के ऊपर अभी भी अमल करें। बीमारी है, वबा है, कोरोना वायरस है, अपनी जिंदगी को बेहतर बनाएं, दूसरे की जिंदगी को बेहतर बनाएं और 2021 का स्माइल के साथ वेलकम करें, ताकि परेशानियां तो 2020 में जो है आपने फेस कर ली हैं। अगर आपने 2021 में भी जो है वही एहसासात, वही जज्बात रखने हैं तो 2020 और 2021 में जो है कोई फर्क नहीं रहेगा। नया साल जो है वो आपको बुरी सोचों से बचा सकता है अगर आप जो है बचने की कोशिश करें। अगर जो है आप अपनी जिंदगी का एक गोल रखें, एम रखें। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें बिजनेस में बहुत सारे नुकसानात को फेस करना पड़ा है। वो क्या करें, डबल मेहनत करें, हिम्मत ना हारें, ना उम्मीदी की तरफ ना जाएं। उम्मीद की किरण अभी भी बाकी है, उसकी तरफ चलें, रास्ते की तरफ चलें, डायरेक्शन की तरफ चलें, जो जहां से जो है उम्मीद की किरण आ रही है उसकी तरफ रुख करें। और अल्लाह ताला की ज़ात जो है बेनियाज है, रहम करने वाली है, बख्शने वाली है, हर तरह से आपके साथ है। अगर अल्लाह ताला की ज़ात आपके साथ है, अगर अल्लाह ताला आपके साथ है तो फिर किस चीज़ का गम है। बीमारी है, इसका इलाज भी होगा। इलाज यही है कि आप लोग SOPs के ऊपर अमल करें
بجائے اس کے کہ آپ جو ہے اپنی سوچوں سے وہ ڈر ختم کر دیں جو وبا کا ہے، وبا کا ڈر ختم نہیں کرنا، بلکہ وہ ڈر ختم کرنا ہے جو آپ وبا کی وجہ سے جو ہے فیس کر رہے ہیں کہ شاید ایسا بھی ہو سکتا ہے، ہمارا فیوچر، ہمارا کاروبار، ہمارا یہ، ہمارا وہ، 21 میں ایسا ہو سکتا ہے۔ اس طرح کی سوچوں کو ختم کرنا ہے، SOPs کے اوپر عمل کرنا ہے، اپنی زندگی کو بہتر کرنا ہے، اپنے ریلیشن کو سٹرونگ کرنا ہے، اپنی اور دوسرے لوگوں کی مدد کرنی ہے، تبھی جو ہے آپ 2021 میں جو ہے سروائیو کر سکتے ہیں، بہت اچھا سروائیو کر سکتے ہیں، اچھی زندگی گزار سکتے ہیں۔ اپنی جسمانی حالت کے ساتھ ساتھ جو ہے ذہنی حالت کو بہتر کریں، سوچ جو ہے آپ اس کو بہتر کریں، اپنی نیگیٹو سوچوں کو پوزیٹیو میں چینج کریں۔ نیگیٹو سوچیں آتی رہتی ہیں، فری میں ہر شخص سے مل سکتی ہیں، ہر جگہ سے مل سکتی ہیں، کوئی بھی ٹریگر ایکٹیویٹ کر سکتا ہے۔ پوزیٹیو سوچوں کو جو ہے ایکٹیویٹ کرنے کے لیے نیگیٹو سوچوں کا پتہ ہونا بہت ضروری ہے، اور آپ کو ہر فیز کے اوپر، ہر سٹیپ کے اوپر جو ہے نیگیٹو سوچ مل سکتی ہے۔ اس نیگیٹو سوچ کو آپ نے جو ہے کیسے پوزیٹیو میں بدلنا ہے، وہ مہارت سیکھنی ہے۔ وہ مہارت سیکھیں کہ کیسے جو ہے آپ کے اندر جو غلط سوچ آ رہی ہے آپ اس سے بچ سکتے ہیں اور نئے سال میں خوش رہ سکتے ہیں۔ خوش رہنا سیکھیں، خوشیاں بانٹنا سیکھیں۔ پریشانیاں تو آپ کو ہر دوسرا تیسرا شخص جو ہے دے دیتا ہے، خوشی جو ہے جلدی نہیں ملتی، اسی لیے خوشیاں بانٹنا سیکھیں۔ جب آپ خوشیاں بانٹیں گے اور وہ تبھی اور جب آپ کی سوچیں اچھی ہوں گی، آپ خوشیاں بانٹیں گے اور آپ کا 2021 جو ہے وہ ایک خوشحال سال گزرے گا۔ اور ہو سکتا ہے کہ آپ کی جو ہے جائز دعاؤں کی وجہ سے، جائز کام کی وجہ سے جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی ایسا کرشمہ بھی ہو جائے جس میں جو ہے یہ بیماری جڑ سے ہی ختم ہو جائے۔ اس بیماری کی ویکسینیشن جتنی جلدی ہو سکتا ہے اتنی جلدی بن جائے، تاکہ وہ جو ہے مزید لوگوں کی جان جانے سے وہ بچ جائے، اور وہ لوگ جنہوں نے جو ہے اپنے پیاروں کو اس سال میں کھویا ہے، اپنے پیاروں سے جو ہے وہ دور ہو گئے ہیں، انہیں جو ہے اللہ تعالیٰ صبر دے، اور وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ سے جو ہے کرونا وائرس کی وجہ سے جا ملے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو معاف کرے اور ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ جگہ دے۔ اور جو لوگ جو اپنا بزنس کھو چکے ہیں، اپنے ریلیشن کھو چکے ہیں، اور یہاں اپنی زندگی میں جو ہے بہت ساری پرابلم کو فیس کر چکے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کی ہر مشکل کو آسان کرے، اور وہ جو شخص ہیں جو مشکلات فیس کر چکے ہیں 2020 میں، ان کی ہر مشکل کو اللہ تعالیٰ جو ہے آسان کرے، اور 2021 جو ہے ہر شخص کے لیے جو ہے ایک خوشحال سال ہو، اور ہر شخص جو ہے اس سال میں ایک اچھی زندگی گزارے۔ تو میں یہی دعا کروں گا کہ ہر شخص جو ہے 2021 میں جو ہے جسمانی اور ذہنی طور پر جو ہے ایک اچھی زندگی گزارے۔ تو میری طرف سے جو ہے سب لوگوں کو جو ہے ہیپی نیو ایئر، نئے آنے والے سال کے لیے جو ہے خوش آمدید کہتا ہوں، بہت ساری خوشیاں ہوں، بہت ساری اچھی اچھی چیزیں آپ کو مبارک ہوں، اور آپ جو ہے 2021 میں جو ہے ہر خوشی اللہ تعالیٰ آپ کو نصیب کرے، اور ہر شخص کو جو ہے ایک منزل تک پہنچائے جہاں جو ہے اس نے جو خواب سوچا ہوا ہے۔ تو اگر آپ لوگوں کا کوئی بھی کسی بھی قسم کا کویشچن ہے، مجھے ڈائریکٹلی آپ کمنٹ باکس میں کمنٹ کر سکتے ہیں، یا مجھے واٹس ایپ کے اوپر واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔